हकीम खतरा जान, नीम मुल्ला खतरा ईमान, नीम दर्जी खतरा थान, नीम जमहूरियत। खैर छोड़िए, आज सिर्फ नीम हकीम की बात करते हैं। हिकमत की तारीख उतनी ही पुरानी है जितनी कि इंसानी ज़िंदगी और सेहत। यकीनन वो कोई पहली बीमारी ज़रूर रही होगी जिसके इलाज के लिए इंसान ने बाकायदा तौर पर दवा को ईजाद किया, उसे इस्तेमाल किया, और फिर हिकमत तरक्की करते करते हकीम लुकमान तक आ पहुंची, जिसके बारे में आपने ज़रूर सुन रखा होगा कि हकीम लुकमान के पास सिवाय मौत के हर बीमारी का इलाज मौजूद था। पाकिस्तान दुनिया का वो तीसरा बड़ा मुल्क है जो हर साल तकरीबन 7,500 MBBS डॉक्टर्स तैयार करता है, लेकिन इसके बावजूद हमारे यहाँ अताई, क्वैक्स, नीम हकीम और जाली दंदान साजों की एक भरमार है, और इनमें से बहुत से हजरात तो अक्सर अपने लश पश वाले मतब भी चलाते हैं, और बहुत से जाली दंदान साज और क्वैक्स सड़कों पर, फुटपाथों पर बैठकर बैफ सिक्का राइजुल वक्त अवामुन्नास में बीमारियां और मौत बांटते हैं। आज मैं इन सारे जाली हकीमों और जाली दंदान साजों के सारे काले करतूतों पर से पर्दा उठाऊंगा। अगर आप हकायक सुनना, देखना और जानना चाहते हैं तो सच के सफ़र में मेरे साथ रहिएगा। यह है रावलपिंडी शहर का मशहूर पौड़ी पुल, जहां फुटपाथ पर रंग बिरंगी दवाइयों और गंदे मंदे आलाते जराही सजाए ये नॉन क्वालिफाइड तबीब अवामुन्नास की जानों से सरेआम खेल रहे हैं। जो ही हम यहाँ पहुंचे, ये फुटपाती अताई हकीम और जाली दंदान साज अपने ओपन एयर क्लिनिक्स को खुला छोड़कर मौका से फरार हो गए। उर्दू बोल लेते हैं? नहीं, उर्दू नहीं आती? 3 दफा करके गए, फिर भी सही मेरा ही करे। खासी तगोद और कायल करने से ये साफ बात करने पर तैयार हो गए हैं। इनका नाम है सलीम रावला कोटवाला। ना पढ़ने की वजह से डेंटल सर्जन तो ना बन सके, लेकिन खलके खुदा के दांतों का इलाज फिर भी खुलेआम करते हैं। फिलहाल तो मैं आपके सामने अनपढ़ खड़ा हूँ। पढ़े लिखे होते हैं तो किसी कॉलेज में होते हैं, इधर क्या होते हैं, स्टूडेंट होते हैं। ये भी आप बता सकते हैं कि जो फुटबारी के ऊपर बैठे होते हैं उनको गरीब को कोई सनत देता है? गरीब को कोई कुर्सी पे बैठाता है? वो एक चेयर पे बैठा के ना, तो जब लोगों से लूटते हैं ना, तो उन्हें आप बहुत ही अच्छा डॉक्टर समझते हैं। तो बाकी बात यह कि काम में कोई फ़र्क नहीं होता है। जब अगर आदमी का ये अकल काम करता हो ना, तो बाकी कुछ भी नहीं काम करता है। खतरनाक चीज़ नहीं रखी हुई है कि जिससे आदमी मर जाए। कहीं भी नहीं लिखा, आज से पहले कहीं अखबार में ये नहीं आया है कि हमारी दवाई से फलाना आदमी शख्स मर गया। और ये भी आपने लिखा है कि जनाबे वाला पौड़ी पुल के ऊपर बैठने वाले जितने हजरात हैं ये 2 नंबर काम करते हैं। कहाँ लिखा हुआ है कि 2 नंबर काम करते हैं? फुटपाथ पर बैठकर बगैर डॉक्टरी सनद और तिब्बी महारत के मरीजों का इलाज करना एक संगीन जुर्म है, लेकिन ये जाली डेंटिस्ट इस बारे में कहता है, कानूनी जुर्म तो कोई नहीं है कि कानून में ये कहीं भी नहीं है कि अगर राजा बाजार बैठे हुए हैं, फुटबारी वाले राजा बाजार भी बैठते हैं, इस तरह फुटबारी कहाँ सारी जगह बैठते हैं। जुर्म हो तो फिर सारी जगह पे जुर्म लगना चाहिए। जुर्म हो तो ये कोई भी आदमी ना बैठे। डॉक्टर 500 रुपये का एक दान लगाते, 1000 का भी एक दान लगाते, 5000 का भी एक दान लगाते। हमारे पास गरीब आदमी आएगा, एक जिसके पास इतनी पोजीशन नहीं होगी, जो ज़्यादा से ज़्यादा 100 या 150 या 200 रुपया खर्च करना चाहता हो, वो आदमी आएगा, मेरे यहाँ से काम करा के चला जाएगा और मुतमिन होकर भी जाएगा। ये नहीं है कि वो 100-200 दे के वो चला गया, दूसरा दिन वो उससे रोटी ना खाएगी, या दूसरा दिन वो आया उसने आके जिस तरह आपने ये लोग इकट्ठे कर लिए, उसने लोग इकट्ठे कर लिए। आज तक हमारे साथ ये 3-4 साल में ये वाक़या कभी नहीं हुआ। अगर हमारा काम गलत होता तो ज़ाहिर है आपका काम किया, दूसरे का किया, तीसरे का, किसी कोई ना कोई तो आता ना। हमें तो इस वास्ते दुख होता कि आपने जाकर अखबार में ये देना है कि यार वो तो सब जाली काम। हमारा काम होता है इमरजेंसी में, डॉक्टर करते हैं 3 दिन के बाद। अताई डॉक्टर सलीम रावला कोटवाला का जहानत भरा बयान आपने सुना। आइए अब आपको पौड़ी पुल के एक और अताई डेंटिस्ट नज़ीर कालू उस्ताद से मिलवाते हैं और इनकी गैर कानूनी तिब्बी प्रैक्टिस बारे इनका कानूनी नुक्ता सुनवाते हैं। है तो जुर्म है, लेकिन क्या करें, रोज़ी कमाते हैं। ये 15-16 साल से कर रहा हूँ। डिप्लोमा नहीं है, हमारे वालिद साहब ये काम करते थे।
یہ ہم جہاں سے ڈاکٹر لوگ لاتے ہیں وہاں سے ہی لاتے ہیں. جو چیز وہ لاتے ہیں ہم بھی وہی لاتے ہیں. یہ وہی مسالہ ہے, وہی دانت ہیں. وہ تھوڑے مہنگے یہ لگاتے ہیں, ہم سستے لگا دیتے ہیں. ڈاکٹروں کے ساتھ ہمارا اگر مقابلہ کیا جائے, وہ ڈاکٹر لوگ جو وہ دیر سے لگا سکتے ہیں, وہ ہاتھ کا کام نہیں جانتے ہیں. پہلے لگوا کے گئے ہیں, اس سے پہلے یہ لگوا کر گئے ہیں. یہ اچھے چلے ہیں, اس کے بعد یہ ہیں یہ کہ اور لگوایا. یوں تو پنڈی شہر میں فٹ پاتی دندان سازوں کی تعداد سینکڑوں میں ہے, لیکن اگر آپ ان صاحب سے نہ ملے تو آپ کو عطائیوں کی کہانی ہرگز سمجھ نہیں آئے گی. ان کا نام ہے عبد الواحد اور یہ 1965 سے بغیر کسی ڈاکٹری سند کے بطور ڈینٹسٹ کام کر رہے ہیں. جب ہم یہاں پہنچے تو یہ صاحب برلب سڑک ایک مریض کی سنجیدگی سے سرجری فرما رہے تھے. آئیے دوران آپریشن ان سے گپ لگاتے ہیں. میں نے کام سیکھا جناب یہاں فٹ پاتھ پہ آپ سے. نہیں, میں تو تجربے کار نہیں ہوں, میں تو نہیں ہوں جی. کون سا تجربہ ہے میرے پاس؟ کوئی تجربہ بھی نہیں ہے. آپ نے یہی کہنا ہے کہ باخدا ساری زندگی ہمارا انٹرویو آپ نے کبھی بھی نہیں دکھایا. آپ اپنی مرضی سے ہمیشہ کے لیے کرتے ہیں اور جو آپ کی جی میں آیا کریں. بی ڈی ایس نہیں ہوں, میں ٹیکنیشین کا کام کرتا ہوں. مجھے یہ پتہ ہے کہ میں یہ کام کرتا ہوں بس. سڑک کے کنارے بیٹھا یہ عطائی ڈاکٹر کو کہ ہم سے بات کرنا بالکل پسند نہیں فرما رہا, لیکن پھر بھی ہمارے کئی تند و تیز سوالوں کے جواب ابھی اسے دینا پڑیں گے. میں کسی سے بہتر نہیں ہوں, میں سب سے نائل ہوں, وہ سب سے اعلیٰ ہیں. میں کسی کو یہ نہیں کہتا کہ کون کیا کر رہا ہے. میں کسی کے بارے میں خدا کو بھی جواب نہیں دوں گا, مجھ سے خدا بھی نہیں پوچھے گا. میں اپنے کیے ہوئے کا جوابدار ہوں گا کہ میں دنیا کے ساتھ کیا کر رہا ہوں. اگر اچھا کر رہا ہوں تو اس کا مجھے اچھا صلہ ملے گا, اگر برا کر رہا ہوں تو اس کا صلہ مجھے برا ملے گا. میں اگر رزق حلال کما کے بچوں کو کھلا رہا ہوں تو وہ اس کا صلہ مجھے اس حساب سے, اگر حرام لے جا کے کھلا رہا ہوں تو اس کا صلہ مجھے اس حساب سے ملے گا, وہ تو خدا سے بھی ملے گا. اگر آپ کے قانون میں جرم ہے تو ٹھیک ہے, آپ مجھے سزا دلوائیں. آپ کے قانون کے مطابق تو رزق حلال کمانا ہی جرم ہے. میں سب جرم کر رہا ہوں, لیکن جو لوگ اچھا کام کرنے والے ہیں آپ ان پہ تو آپ پردہ ڈال رہے ہیں نا. ایک عرب کہاوت ہے, العقل السلیم فی جسم السلیم, یعنی صحت مند دماغ صحت مند جسم کے اندر ہوا کرتا ہے. لیکن بدقسمتی سے پاکستان وہ ملک ہے جہاں خطرناک جان لیوا مہلک بیماریاں حد سے زیادہ بڑھ چکی ہیں. 16 کروڑ پاکستانیوں میں سے 6 کروڑ افراد تقریباً ہر قسم کی بیماری میں مبتلا ہیں. ٹی بی واپس آ چکی ہے اور ہمارے ہاں تقریباً 1 کروڑ افراد اس مہلک مرض کا شکار ہیں. ہیپاٹائٹس میں پاکستان چوتھے نمبر پر, شوگر کے امراض میں چوتھے نمبر پر, کینسر کے امراض میں تیسرے نمبر پر اور دل کے امراض میں دنیا بھر میں پاکستان 5ویں نمبر پر ہیں. اتنی بڑی تعداد میں انسانی آبادی کا بیمار ہو جانا معاشرے اور حکومت کے لیے ایک جبر مسلسل کی طرح ہے, اور ایسے میں ٹرینڈ اور کوالیفائڈ ڈاکٹرز اور ڈینٹسٹس کی ہمیں اشد ضرورت ہے. لیکن کیا کہیے کہ ہر طرف عطائیوں کا راج ہے. فٹ پاتھوں پر, سڑکوں پر یہ لوگ کھلے عام بغیر کسی ڈگری اور سند کے بیماروں کا علاج کرتے ہیں. اگر آپ عطائی حکیموں اور جعلی دندان سازوں کے بارے میں مزید حقائق جاننا چاہتے ہیں تو سچ کے سفر میں میرے ساتھ رہیے گا.